बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज सुबह 9 बजे से लेकर अब तकरीबन 4 साढ़े 4 बज चुके हैं। साइफ़र केस से मुतल्लिक दो बड़ी अहम समातें थीं, एक अडियाला जेल में और एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूँ। यहाँ पे मेरे अक़ब में आप देख सकते हैं कि ये चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक जो थर्ड फ्लोर है उस पे उनकी अदालत है, जहाँ पे थोड़ी देर पहले इमरान खान की साइफ़र केस में जो दरख्वास्त ज़मानत है उस पर समाअत ख़त्म हुई है। आज एक गैर मामूली मामला ये था कि बुशरा बीबी खुसूसी तौर पर इमरान खान की इस केस की अपडेट के हवाले से वो कमरे अदालत में मौजूद भी थी और उन्होंने अदालत की जब वक़्त ख़त्म हुई अदालत तो उसके बाद उन्होंने जो सलमान सफदर हैं, वकील हैं इमरान खान से, उनसे पूछा भी कि आज समाअत ख़त्म क्यों हुई, आज क्यों नहीं कंक्लूड हुआ मामला। बुशरा बीबी ने भी पूछा और जो इमरान खान की बहन है अलीमा खानम, उन्होंने भी इस्तफसार किया और ब्रीफ किया सलमान सफदर ने कि आज के केस में क्या हुआ और फर्दर क्या होगा। हम बात करेंगे साइफर केस की, अडियाला जेल की समाअत, उसकी अंदरूनी कहानी, इमरान खान के जो बैरक है उसका दौरा जो जज साहब ने किया है अबुल असनाद मोहम्मद जुल्करनैन ने, और उसके बाद ऑर्डर क्या हुआ है, और उसके बाद हम आएंगे कि इमरान खान की जो दरख्वास्त ज़मानत है उसमें आज क्या हुआ है, कौन से नए फैक्ट्स जो है वो सामने लाए हैं सलमान सफदर, और केस में आगे चलकर जो है वो क्या हो सकता है और कब तक इस केस का फैसला जो है वो आ सकता है, इस पे हम बात करेंगे। आज साइफर केस की समाअत थी अडियाला जेल में। वहाँ पे जब समाअत जैसे ही शुरू हुई तो अदालत की जानिब से जब जो इमरान खान थे और शाह महमूद कुरैशी, उनको उसी तरह लाया गया जिस तरह गुज़श्ता समाअत पर लाया गया था, और अदालत के और इमरान खान उनके दरमियान एक जाली जो है वो हायल थी, वो दूसरी तरफ थे, तो अदालत ने कि उनको कमरे अदालत के अंदर लाया जाए, तो जेल हुकाम अंदर ले आए। तो इमरान खान ने आते ही अदालत को ये कहा कि क्रिमिनल्स की तरह उनको ट्रीट किया जा रहा है, तो उनको वाक के लिए जो वो जगह मौजूद नहीं है। तो अदालत ने कहा कि जब जज साहब हैं उन्होंने कहा कि मैं खुद जो है वो विज़िट करूंगा और उसके बाद फर्दर जो है ऑर्डर जारी करूंगा। यहाँ पर एक कन्फ्यूजन आई है कि जो जज साहब हैं उन्होंने जो पीटीआई की लीगल टीम है, इमरान खान के वकला हैं, उनको ये कहा कि जो नकूल हैं, जो चालान की नकूल है वो आप ले लें, और उसके बाद उनकी जानिब से नहीं ली गई। और हमारे सोर्सेज, अब जो अदालती सोर्सेज हैं वो ये कह रहे हैं कि नकूल जो है वो दे दी गई इमरान खान की वकला, या इमरान खान ने उस पर दस्तखत सिर्फ नहीं किए, नकूल जो है वो ले ली गई। लेकिन दूसरी तरफ हमने देखा कि जो पीटीआई के वकला हैं, इमरान खान के वकला हैं, वो ये कह रहे हैं कि हमने जो नकूल हैं वो रिसीव ही नहीं की और हमने दस्तखत भी नहीं किए, और हम जो है वो हमारा मौक़िफ़ ये था कि जब तक कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला नहीं आ जाता तब तक ये मामला जो है वो आगे ना बढ़ाए जाएँ, केस आगे ना बढ़ाया जाए। लेकिन अदालत ने जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत है उसकी जानिब से इस केस की जो समाअत है वो 17 अक्टूबर तक मुलतवी की गई, और ये कहा गया कि इमरान खान पर 17 अक्टूबर को फ़र्द जुर्म आयद होगी, और 17 अक्टूबर को अदालत जो है वो फर्दर प्रोसीड करेगी इस केस को आगे। और इमरान खान के वकला ये कह रहे हैं कि हमें नकूल तकसीम नहीं हमने वसूल की, और अदालती ज़राए ये कह रहे हैं कि ली गई। इसके अलावा आज की जो सूरत हाल थी, इमरान खान जो है वो पोलो शर्ट में बताया जाता है वो जो थे, और इमरान खान की शुरू में जब आए तो थोड़ा सा जिस तरह उनके वकील ने बताया कि उनका जो हाई था, ब्लड प्रेशर हाई था, लेकिन उसके बाद हमारे ज़राए ये बताते हैं कि इमरान खान वहाँ पे कमरा अदालत में रहे। उसके बाद शाह महमूद कुरैशी ने बताया कि उनके जो कमर में दर्द थी तो उन्होंने शिकायत की थी कि उनको जो वहाँ पे गत्ता जो है वो दिया जाए, तो वो उनको प्रोवाइड कर दिया गया है। इमरान खान की जानिब से एक ये कहा गया कि उन्हें वाक करने की जगह जो है वो दस्तयाब नहीं है, इसके अलावा कोई शिकायत नहीं की गई, खाने की, वहाँ रिहाइश की, ना वहाँ सहूलियात की, किसी किस्म की कोई शिकायत जो है इमरान खान की जानिब से नहीं की गई। वहाँ पे फिर जो जज हैं उनकी वो इमरान खान के बैरक में गए। इमरान खान के बैरक जहाँ पे है वहाँ ये बताया, हमारे ज़राए ये बताते हैं कि वो साफ़ था, साफ़ सुथरा था, और उसमें जगह वाकई नहीं थी। जो अदालत ने ऑर्डर किया कि उनकी एक दीवार लगती है, वो दीवार गिरा के उनकी वाक की जगह जो है वो बनाई जाए, और वो जगह जो है वो अब बना दी जाएगी, क्योंकि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जज जो है वो स्पॉट पे गए थे और उन्होंने ये ऑर्डर कर दिए थे, और उनके बकौल के इमरान खान की जानिब से और कोई ऐसी शिकायत नहीं की गई। तो बज़ाहिर यही इसका फिर मतलब ये समझा जाए कि इमरान खान को किसी और चीज़ की कोई शिकायत मौजूद नहीं है। तो उन्होंने ये अदालत के सामने भी आज ये मामला रखा था। अब 17 अक्टूबर के लिए ये मामला जो है रख दिया गया है
کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان پر فرد جرم جو ہے وہ عائد ہوگی۔ ایک تو یہ ہو گیا۔ دوسرا معاملہ سائفر کیس میں عمران خان کی درخواست ضمانت جو ہے وہ معاملہ لٹکتا جا رہا ہے۔ بظاہر ایسے لگتا ہے 15 اگست کو عمران خان کی گرفتاری ہوئی تھی، 30 اگست کے بعد جو ہے وہ عمران خان کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت میں دائر کی، وہاں خارج ہوئی اور اس کے بعد ہائی کورٹ میں دائر کی گئی، اور آج یہاں پہ سماعت تھی۔ چیف جسٹس عامر فاروق انہوں نے سماعت کی، لیکن یہ سماعت جو ہے وہ اس میں بیرسٹر سلمان صفدر جو عمران خان کے وکیل ہیں ان کے دلائل ابھی جاری ہیں، وہ جمعرات کو بھی جاری رہیں گے۔ اب جمعرات تک یہ سماعت جو ہے وہ ملتوی ہوئی ہے، جمعرات دن 2 بجے یہ سماعت ہوگی یہاں پہ، اور جمعرات کو بھی اس کے دلائل مکمل ہونے کے امکانات نہیں ہیں، اور پھر معاملہ جائے گا نیکسٹ منڈے ٹیوزڈے پر، پھر کنکلوڈ ہوں گے ریمارکس، اور اس کے بعد فیصلہ 2 4 6 دن کے لیے محفوظ ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج سے 12 دن 14 دن کے بعد اس کیس کا کنکلوڈ ہوتا جو ہے وہ سائفر کیس جو ہے وہ عمران خان کی ضمانت جو ہے وہ معاملہ اس کا فیصلہ جو ہے وہ آتا نظر آ رہا ہے۔ اس سے پہلے مجھے نہیں لگتا کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا۔ آج کی جو سلمان صفدر کے جو دلائل تھے وہ بڑے امپورٹنٹ تھے۔ ایک تو انہوں نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی جو 51A جو لگائی گئی ہے، سیکشن 51A، جس کے تحت 14 سال یا سزائے موت جو ہے وہ سزا ہے، سب سے زیادہ جو سزا ہے اسی کے تحت ہے۔ باقی جتنی بھی عمران خان کے اس میں لگی ہوئی ہیں، جو اس میں جو دفعات لگی ہوئی ہیں، ان میں 2 سال یا اس کے آگے پیچھے جو ہے سزا عمران خان کو ہے۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے اس میں سزا جو ہے وہ اتنی بنتی ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ 51A کسی صورت اٹریکٹ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ سابق پرائم منسٹر یا سابق وزیر خارجہ پر اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے۔ ایک انہوں نے کہا کہ 15 اگست کو خفیہ طریقے سے ایک مقدمہ درج ہوتا ہے، مقدمہ سامنے آتا ہے، عمران خان کی گرفتاری ہوتی ہے اور 30 اگست کو ان کو پتہ چلتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ 16 اگست کو جج صاحب نے جو ریمانڈ دیا، اس ریمانڈ میں ہماری حاضری بھی موجود نہیں، 14 دن کا ریمانڈ دے دیا گیا، عمران خان کو بھی پیش نہیں کیا گیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ 16 اگست کو جو ریمانڈ دیا گیا وہاں فزی کا ریمانڈ نہیں دیا گیا، تو فزی کا ریمانڈ نہ دینا اٹ سیلف جو ہے جو ایک گراؤنڈ ہے ضمانت کا، یہ انہوں نے عدالت کے سامنے رکھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ 71 ایج ہے عمران خان کی، ایک گراؤنڈ یہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پولیٹیکلی وکٹمائزیشن جو ہے اس معاملے میں شامل ہے، پولیٹیکلی سیاسی بنیادوں پر یہ کیس بنایا گیا اور سیاسی بنیادوں پر یہ کیس جو ہے وہ آگے چلایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں مدعی جو ہے وہ وزارت خارجہ کو ہونا چاہیے تھا۔ اگر اس تناظر میں بھی آپ دیکھیں تو یہاں پہ وزارت داخلہ جو ہے وہ مدعی ہے، کیونکہ وزارت خارجہ متاثرہ فریق تھا کہ ان کا معاملہ ہے کہ سائفر کی ایک کاپی جو ہے وہ گم ہوئی ہے، جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں۔ ایک بات انہوں نے کی کہ سائفر جو ہے وہ کہیں کوئی چیز عمران خان سے ریکور جو ہے وہ کسی صورت میں نہیں ہوئی۔ ریمانڈ جو ہے وہ فزیکل ریمانڈ جو ہے وہ ٹرائل کورٹ نے نہیں دیا، اس کو چیلنج بھی نہیں کیا پراسیکیوشن نے، اور وہ فائنلٹی اختیار کر گیا ہے وہ آرڈر۔ تو یہ تمام تناظر تھے مختلف۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت کا ایک فیصلہ تھا، اس کا حوالہ انہوں نے دیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے مختلف جو ہے وہ کورٹس کے حوالے عدالت کے سامنے رکھے۔ عدالت نے بھی پوچھا ورلڈ وائڈ میں کیا سچویشن ہے کہ اس قسم کے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے کیسز چلتے ہیں، تو یہ بتایا گیا کہ جو امریکی صدر ہیں، سابق امریکی صدر ہیں، ان کے خلاف ایک کیس جو ہے وہ چل رہا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ شاید ان کے خلاف ایک کیس چل رہا ہے۔ تو اب سلمان صفدر کے دلائل آج جاری ہیں، جمعرات کو بھی ہوں گے۔ جمعرات کو اب دلائل ان کے ختم ہوں گے تو پھر پراسیکیوشن کے شروع ہوں گے، اور پراسیکیوشن کے دلائل جمعرات کو مجھے ختم ہوتے نظر نہیں آ رہے، اور جائے گا معاملہ منڈے ٹیوزڈے تک۔ تو پھر دیکھتے ہیں کہ فردر اب اس کیس میں کیا ہوتا ہے۔ یہ تھی آج کی اپڈیٹ، امید ہے آپ کو پسند آئے گی، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔